बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल्लत हीलती अंत वसीलती अदरिकनी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ना शैतानों में देखा है ना हैवानों में देखा है, रियाकारी का जौहर सिर्फ इंसानों में देखा है। लड़ा देता है जो अक्सर बरादर को बरादर से, ये जज्बा जब भी देखा है मुसलमानों में देखा है। मैं हूँ प्रोफेसर मोहम्मद मुनीर कादरी। जी वकार नाजरीन, आज मैं बात करने लगा हूँ मक्कार लोगों की कामयाबी का फार्मूला, कि क्यों मक्कार लोग कामयाब हो जाते हैं। हमेशा से बिलअमूम मक्कार, अय्यार, चालबाज, दगाबाज, शातिर, धोखेबाज, फिर मुनाफिक, मुफाद परस्त, मौका परस्त, इब्नुल वक्त, खबीस, रजील, बदतीनत, बदहसलत, बदफितरत लोग क्या हो वो ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में कामयाब हो जाते हैं, कामयाबियाँ हासिल कर लेते हैं। वो क्यों कामयाबियाँ हासिल कर लेते हैं? वो इस वजह से वो 5 अहम फार्मूला इस्तेमाल करते हैं, जिस पर मैं अब बात करने लगा हूँ। ये मेरे नज़दीक है, ये मेरी सोच है, ये मैंने किसी से लिया नहीं। पहला क्या काम वो करते हैं? वो मनी, दौलत का इस्तेमाल करते हैं। दौलत को हर नाजायज़, हराम, जायज़, नाजायज़, हराम, हलाल, नशाइस्ता, शाइस्ता, हर ओछा कंडा इस्तेमाल करके दौलत हासिल करते हैं। उसके लिए उन्हें जो भी ज़रा इख्तियार करने पड़े, मुनाफ़िकत की, दजल फरेब की, हद करनी पड़े, होशियारी चालाकी की, वो बाज नहीं आते। और जब वो किसी भी तरीके से दौलत हासिल कर लेते हैं तो याद रख लें, ये मुनाफिक चालबाज लोग ख़ानदान में, महल्ले में, इलाके में, सूबे में, मुल्क में या किसी भी अदारे में, किसी भी कंपनी, किसी भी हर तरह के अदारे में, वो अपनी दौलत के बलबूते पर, अपने धन जिसमें दान, दौंस, दौलत, धांधली, ये धन के बलबूते पर, दौलत के बलबूते पर फिर वो आगे बढ़ते हैं, दौलत का बेमहाबा इस्तेमाल करते हैं और अपनी चालाकी मकारी से अपने मकासद, अपने अहदाफ, अपने अज़ाइम, अपने बुरे जो इरादे हैं उनको कामयाब हो जाते हैं। तो पहला मनी। दूसरा वो काम क्या करते हैं? माइट, ताकत का बेमहाबा इस्तेमाल करते हैं। हर चालबाज आदमी जो है वो जब किसी न तरीके से ताकत हासिल कर लेता है, हाँ उसे सियासी ताकत मरूसी मिले, ख़ानदानी मिले, इलाकाई मिले, या जिस भी तरीके से वो ताकत हासिल कर ले, तो फिर ताकत के बलबूते पर वो दूसरों को, कमज़ोरों को, गरीबों को कुचलता है, दबाता है, उनके हकूक़ गस्ब करता है। और फिर उसी दौलत के, उसी बलबूते पर, इसी ताकत के, पावर करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली, फिर वो ताकत के बहुत बलबूते पर ताकतवरों से ताल्लुक़ बढ़ाता है और कमज़ोरों को मुसलसल दबाता रहता है, उनका खून चूसता रहता है। वो अपनी इस सियासी ताकत के ज़रिए, अपनी मरूसी ताकत के ज़रिए, मुआशी ताकत के ज़रिए, ख़ानदानी और फ़रादी ताकत के ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकत की हासिल करने की कोशिश करता है, और ताकि फिर उनका एक ख़ानदानी निज़ाम बन जाए ताकत के बलबूते पर। तो दूसरा है, मक्कार लोग क्या करते हैं? वो माइट पे यकीन रखते हैं, ताकत में। उनके नज़दीक ताकत ही सदाकत है। सच्चाई, ईमानदारी, दयानतदारी, नेकी पर उनका कोई यकीन नहीं होता। वो अपने सारे के सारे असबाब और आलात इस्तेमाल कर लेते हैं ताकत हासिल करने के लिए, दौलत हासिल करने के लिए। तीसरा तरीका वो क्या करते हैं? वो होते हैं मैनिपुलेटर। मैनिपुलेशन करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं सूरत को, जोड़ तोड़ के मार होते हैं, साजबाज के, ज़माना साज होते हैं। तो जोड़ तोड़ के ज़रिए
انہوں نے طاقت حاصل کرنی ہے، وہ دولت حاصل کرنی ہے، انہوں نے مادی طاقت حاصل کرنی ہے، حکومت حاصل کرنی ہے، جو اپنے سارے ناجائز ذرائع کے ذریعے تو وہ جوڑ توڑ کرتے ہیں، چیزوں کو، افراد کو استعمال کرتے ہیں، چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، اداروں کو استعمال کرتے ہیں، جس کا نمونہ دیکھ لیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسن علیہ السلام، ان کے ساری زندگی کا مطالعہ کریں تو جو عیار، مکار، چلاک، دھوکہ باز، زمانہ ساز، شاطر لوگ تھے، انہوں نے اپنی چال بازیوں، دھوکہ بازیوں اور طاقت کے نشے میں کیا کیا نہیں مظالم ڈائے، درندگی، وحشت، سنگ دلی کے کیا کیا پہاڑ نہیں توڑے۔ تو میں عرض کرتا ہوں وہ مینوپولیٹر ہوتے ہیں، ایکسپلائٹ کرتے ہیں، امپرووائز کرتے ہیں چیزوں کو، افراد کو، حالات کو، مواقع کو، اور ہر قسم کی دھوکہ دہی کے ذریعے، فریب کے ذریعے، دجل کے ذریعے اپنے مقاصد حاصل کرنا ان کا مقصد ہوتا ہے۔ اس کے راستے میں جو بھی آئے وہ اس کا استعمال کر لیتے ہیں اور ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھر پھینک دیتے ہیں۔ ابھی دنیا میں ایسا ہی ہو رہا ہے، ہاں وہ طاقت افراد کی ہو یا قومیں ہوں، وہ اسی طرح مینوپولیٹ کرتی ہیں، ایکسپلائٹ کرتے ہیں، امپرووائز کرتے ہیں، حالات سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو تیسرا مینوپولیشن، چوتھا مینجمنٹ، وہ کیا کرتے ہیں؟ مینج کر لیتے ہیں افراد کو، چیزوں کو، اداروں کو، میڈیا کو، وہ لوکل لیول پر پہوں تو صحافیوں کو وہ مینج کر لیتے ہیں، منور کرتے ہیں، وہ میچینیٹر ہوتے ہیں، سازشی لوگ، تو سازشیں کرتے ہیں، مسلم قسم کی ریشہ دوانیاں کرتے ہیں، انٹریگز کرتے ہیں، پلاٹس کرتے ہیں۔ تو چونکہ اس فن میں، چونکہ یہ مکار لوگ جو ہیں وہ اپنی کننگنیس کی بل بوتے پر پھر سارے معاملات کو مینج کر لیتے ہیں۔ ان کا نعرہ ہے ایوری تھنگ از مینیجیبل، ایوری پرسن از مینیجیبل۔ تو میں عرض کر رہا ہوں وہ افراد کو، چیزوں کو، اداروں کو اور پھر میڈیا کو کیا کرتے ہیں؟ مینج کرتے ہیں۔ اس کا نظارہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں وہ کس طرح سے اداروں کو، افراد کو، چیزوں کو کیا کرتے ہیں؟ مینج کرتے ہیں، منور کرتے ہیں، مینوپولیٹ کرتے ہیں اور پھر میچینیٹ کرتے ہیں، اپنے حق میں استعمال کر لیتے ہیں، کیسے روح موڑ دیتے ہیں وہ معاملات کا۔ تو چوتھا چیز میں نے کیا کیا گیا کو مینج کر لیتے ہیں، اور پانچواں کیا؟ پھر وہ ماسٹر بنتے ہیں، آقا، ماسٹری، آقائیت حاصل کرتے ہیں، باقیوں کو غلام سمجھتے ہیں۔ تو حکومت، حکمرانیت، ہاں وہ شہنشاہیت کی شکل میں ہو، کسی بھی طرح سے وہ کیا کرتے ہیں؟ اصطلاح حاصل کرتے ہیں، حکومت حاصل کرتے ہیں، وہ بننا چاہتے ہیں آقا، وہ ماسٹر بن جاتے ہیں، ماسٹری حاصل کر لیتے ہیں۔ تو یہ مکار لوگوں کی کہ یہ بہت بڑی ان کی ذہنیت ہوتی ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ حالات کیسے بھی ہوں، کس طرح سے بھی ہوں، آپ دیکھتے ہیں آپ خاندان میں، اداروں میں، چھوٹے یا بڑے اداروں میں، علاقوں میں، صوبے میں، ہر جگہ یہی لوگ کیوں کامیاب نظر آتے ہیں؟ یہ کیوں ماسٹر ہوتے ہیں، باقی سلیو ہوتے ہیں، باقی غلام ہوتے ہیں، یہ حکمران ہوتے ہیں۔ یہ پھر اپنے آپ کہتے ہیں ہم حکمران خاندان ہیں، ہم بڑے بڑے لوگ ہیں، باقیوں کو یہ غلام سمجھتے ہیں، انسانیت کے درجے سے بھی کم سمجھتے ہیں، اور ان کو استعمال کرتے ہیں، دباتے ہیں اپنے مقاصد کے لیے۔ تو یہ مکار لوگ اس لیے کامیاب ہیں۔ انسانوں کی اس بستی میں ہم کو ملے حیوان بہت، نام بظاہر انسان جیسے، اندر سے شیطان بہت۔ My mission is sharing knowledge. وما توفیقی الا باللہ۔